बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूं। सबसे पहले इमरान खान साहब का बड़ा तगड़ा स्टेटमेंट आया जेल से। आसिम मुनीर साहब को उन्होंने मुखातिब किया। अपने स्टेटमेंट के आगाज में ही अलीमा खानम ये पैगाम बाहर लेकर आई, क्योंकि अलीमा खानम के अलावा जब ये पैगाम बाहर आता है तो इस शिद्दत के साथ नहीं आता। वैसे इमरान खान साहब का केस चल रहा है अदालत में, तोशाखाना 2। जो सिविलियन गवाह था वो तो मुकर गया। उसने कहा जी मेरे पे तो दबाव डाल के इन्होंने ये करवाया, मैं तो इमरान खान के खिलाफ ये गवाही देने नहीं चाहता। उसका फायदा इमरान खान साहब को होना चाहिए था, लेकिन उसके पीछे हटते ही 2 फौजी बीच में डाले गए। अब ये जो 2 फौजी हैं, यूनिफॉर्म वाले हैं ना, एक और दोनों को मैं जानता हूं, अच्छी तरह जानता हूं, मैं इन दोनों से मिला भी हूं और एक दफा नहीं मिला। अब मल्टीपल टाइम जब भी हम कभी जाते थे वजीर आजम हाउस में या कोई भी जाता था वजीर आजम हाउस में तो इनसे मुलाकात हो जाती थी। अब ये जो कर्नल साहब हैं, रेहान साहब, ये आज इन्हें गवाही देने के लिए लाया गया इमरान खान के खिलाफ। ब्रिगेडियर मोहम्मद अहमद को भी लाया गया इमरान खान साहब के खिलाफ गवाही देने के लिए, जो एमएस था। अब मैं उम्मीद कर रहा था कि सिविलियन डट गए हैं, तगड़े हो गए हैं। उन्होंने कहा जी कोई गल ही नहीं, मार खा लेंगे, कुछ नहीं होता, मैं अपने जमीर के मुताबिक जाऊंगा। सिविलियन डट गया, उसने कहा जी दबाव था, झूठी गवाही देनी पड़ी है। तो मैंने कहा ये फौजी तो जरूर डट जाएगा, ये ज्यादा तगड़े होते हैं, ये अपनी वर्दी की बहुत लाज रखते हैं, तो फौजी तो डट जाएंगे, झूठी गवाही नहीं देंगे। लेकिन मुझे मायूसी हुई आज। अब ये पाकिस्तान की फोर्सेस को सोचना है कि मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट को खुश करने के लिए, किसी एक शख्स की इक्तदार को तूल देने के लिए, किसी एक शख्स की एक्सटेंशन के लिए, क्या यूनिफॉर्म के साथ या यूनिफॉर्म वाले लोग इस तरह की बदयांती भी कर सकते हैं कि इमरान खान जैसे वजीर आजम के खिलाफ आकर गवाही दे दें? वो चंद करोड़ का ये तोशाखाना का केस है 2 वाला। इमरान खान जेल से किसी किताब पे दस्तखत करके, किसी कमीज पे दस्तखत करके बाहर भेज दे तो उससे डबल ट्रिपल पैसों की तो वो बिक जाएगी बाहर। जितने का केस किया हुआ है इमरान खान के ऊपर, इन्हें शर्म भी नहीं आती। वहां पे एक आधे सवाल में जो है वो बहुत बुरी तरह फंस गए थे ब्रिगेडियर अहमद, वो मैं आपको बताऊंगा नेक्स्ट वीलॉग में। लेकिन जो कर्नल रेहान है वो काफी नर्वस थे, लेकिन जज साहब बड़े एक्साइटेड थे कि जनाब 2 फौजी आए हैं, बड़े एक्साइटेड थे। यानी माहौल जो अंदर से पता चला वो ये था कि ऐसा लगता था कि जज साहब सलूट ही ना मार दें इन दोनों को उठ के कहीं। लेकिन इमरान खान की मौजूदगी में ये लोग नर्वस थे। देखिए वैसे भी आसान नहीं होता झूठी गवाही देना। आपने यूनिफॉर्म पहना हो तो आपको ख्याल रखना चाहिए। देखिए ये तो एस्टेब्लिशमेंट चली जाएगी, आज कोई आर्मी चीफ है, कल रिटायर हो जाएगा, फारिग हो जाएगा। डीजीआईसी जो आज है कल रिटायर हो जाएगा, फारिग हो जाएगा। बाजुआ भी तो देखे ना, जमीन आसमान एक किया हुआ था, ये भी ताकत वो भी ताकत, उसके कपड़े उतार, उसको नंगा कर, उसको मार, इसको जेल में डाल, औरतों को घसीट। बाजुआ ने सारा कुछ किया ना, फिर गया ना, देखो टके की औकात नहीं है अब। इसी तरह जो आपका नदीम अंजुम था, उसने क्या कुछ नहीं किया पाकिस्तान के अंदर। मैं उसके दौर में जबरी तौर पे मुझे आईएसआई ने लापता किया था, किधर गया वो? आए ना, सामना करे। अब कहीं पे दुनिया के किसी कोने में आ जाए, मैं चैलेंज करता हूं, आ जाए नदीम अंजुम, सामना करे मेरा, बात करके दिखाए, टके की औकात नहीं रही। तो ये फारिग हो जाते होते हैं लोग, लेकिन इदारा जो है ना वो मौजूद रहता है। इदारे की क्रेडिबिलिटी के ऊपर उंगली नहीं उठनी चाहिए। डिक्टेटर तो अपनी हरकतें करते हैं, हमेशा करते हैं। ये जो 2 फौजी अफसरान ने किया, मुझे इसकी बड़ी तकलीफ हुई है। मेरे दिल में बड़ा एहतराम है इस यूनिफॉर्म का कि ये यूनिफॉर्म कुर्बानी देती है, इसके ऊपर खून गिरता है, ये गोलियां खाते हैं, बम धमाकों में लड़ते हैं, बॉर्डर पे लड़ते हैं, वतन की हिफाजत करते हैं। लेकिन झूठी गवाही बड़ी नामुनासिब बात, कोई दुनिया में तस्लीम नहीं करेगा। और बिल आखिर जो है वो जब कोई भी काम नहीं आया तो यूनिफॉर्म वाले बंदों को लाकर सामने खड़ा कर दिया। ये ज्यादती इदारे के साथ की गई है और इदारा ये दाग नहीं धो पाएगा कि पाकिस्तान की तारीख के सबसे मकबूल वजीर आजम के खिलाफ 2 फौजियों को जो यूनिफॉर्म थे, उन दोनों को पेश किया गया अदालत में कि इसके खिलाफ गवाही दो। अंदाजा करें आप, यानी आजम खान इनके काबू नहीं आया, सिविलियन इनके काबू नहीं आए, तो अब इनको यह करना पड़ा। ये नाज़रीन सूरत हाल है। इमरान खान साहब ने जो पैगाम भेजा उसमें आसिम मुनीर साहब के नाम सबसे पहला पैगाम था। अलीमा खानम लेकर आई है। इमरान खान ने आसिम मुनीर को बराह रास्त पैगाम भेजा। ये मैं इमरान खान का पैगाम आप तक पहुंचा रही हूं, जो इमरान खान ने कहा है कि आपने जो हमारी जेल में हमारे साथ जुल्म हो रहा है, जो मेरे साथ और बुशरा बीबी के साथ जेल में हो रहा है, ये मेंटल टॉर्चर है। आप ये इसलिए कर रहे हैं, ये आसिम मुनीर को इमरान खान कह रहे हैं, आप ये इसलिए कर रहे हैं ताकि मैं टूट जाऊं। हमारी मुलाकातें सारी बंद हैं, फैमिली के साथ मुलाकातें बंद है। इस वक्त इनको किताबें नहीं दी जाती, बच्चों से बात नहीं करने दी जाती। उन्होंने कहा कि अगर आपका यह ख्याल है कि मैं या बुशरा बीबी टूट जाएंगे, हमने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलमा पढ़ा हुआ है और हमने ये अहद किया हुआ है कि यजीदियत और फिरौनियत के आगे सर नहीं झुकाएंगे।
کیونکہ یہ شرک ہے. اس لیے اس چیز کو جب تک ہم زندہ ہیں ہم کبھی بھی اپنا سر یزیدیت اور فرعونیت کے آگے نہیں جھکائیں گے. اچھا، عمران خان صاحب جو کلمے کی بات کرتے ہیں، یزیدیت اور فرعونیت کی بات کرتے ہیں، تو ساتھ ہی مفتی منیب صاحب کو لانچ کر دیا جاتا ہے. مفتی منیب صاحب نے ایک زندگی گزاری ہے، ایک عالم دین تھے، ان کی بڑی عزت ہے پاکستان میں، لیکن عدت جیسے گھٹیا کیس کے اوپر ان کی زبان نہیں کھلی. یہ چپ کر کے بیٹھے رہے کیس وٹ کے، انہوں نے بات ہی نہیں کی. دیگر اتنی زیادتیوں ہوئی، خواتین کو سڑکوں پہ گھسیٹا گیا، ذلیل کیا گیا، یہ نہیں بولے. یاسمین راشد 70 سال سے زائد عمر کی خاتون جیل میں انہوں نے ڈالا ہوا ہے، ظلم اور بربریت ہو رہی ہے، نہیں بولے. سابق خاتون اول کے ساتھ جیل میں کیا ہو رہا ہے، نہیں بولے. وضو کے لیے گندا پانی دیا جا رہا ہے، نہیں بولے. عورتوں کو سڑکوں پہ گھسیٹا، بچوں کے ساتھ ظلم کیا گیا، نہیں بولے. چادر اور چار دیواری کا تقدس بار بار پامال کیا گیا، نہیں بولے. لیکن بولتے کب ہیں؟ جب آرڈر آ جاتا ہے. تو سرکاری مولوی جو ہے نا اور درباری مولوی جو ہے، یہ تو اللہ رب العزت پوچھیں گے کہ تم نے کیا کیا. یہ تو مفتی صاحب آپ کو اللہ کے آگے جواب دینا پڑے گا جا کے. ساری زندگی آپ نے گزار دی، ہم آپ کی عزت کرتے تھے، لیکن اینڈ آف دا ڈے، ویسے یہ بڑی زبردست کہاوت بھی ہے ایک اور کال بھی ہے کہ آخر میں جا کے سارے ایکسپوز ہو ہی جاتے ہیں. تو آپ ایکسپوز ہو گئے، پتا چل گیا کہ آپ کہاں سے عہدے لیتے تھے اور کہاں آپ کے تانے بانے جڑے ہوئے تھے. آج آپ ان کے حکم کے اوپر عمران خان پہ تنقید کرتے ہیں، نشتر پہ برساتے ہیں اور مذہب کو بطور ہتھیار استعمال کرتے ہیں. تو عمران خان تو جھکنے والا نہیں ہے، لیکن آپ بہت بری طرح ایکسپوز ہو گئے مفتی صاحب. آپ ظلم اور جبر کے خلاف نہیں بولے، بلکہ ظالم کے ساتھ کھڑے ہو کر مظلوم کے خلاف آپ نے آواز اٹھائی. دیکھیے اب آپ کے ساتھ قدرت کرتی کیا ہے. نمبر 2، عمران خان صاحب اور کیا کہہ رہے ہیں. دوسرا پوائنٹ یحییٰ خان کے اوپر ہے کہ فوج نے یحییٰ خان کو الیکٹ نہیں کیا تھا، انہوں نے فوج کا کندھا استعمال کر کے اپنی پوزیشن استعمال کی. انہوں نے یہ سوچا کہ میں اپنا 10 سال اقتدار لمبا کر لوں گا، لیکن وہ الیکٹ ہو کر نہیں آئے تھے. اس کے بعد کیا ہوا؟ انہوں نے ظلم کا نظام شروع کیا، اور جب آپ ظلم کرتے ہیں اس کے نتائج دیکھ لیں کہ پاکستان ٹوٹ گیا. عاصم منیر صاحب، آپ کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں، اب یہ دونوں کے اندر عمران خان صاحب مماثلت بتا رہے ہیں. عاصم منیر صاحب، آپ کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت فوج نے آپ کو الیکٹ نہیں کیا ہے. آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ آپ فوج کے کندھے کے اوپر آپ یہاں 10 سال بیٹھیں گے. پاکستان کے اندر اس وقت جو حالات جا رہے ہیں، آپ اس پر پہلے فوکس کریں کہ آپ نے اس اقتدار کو لمبا کرنے کے لیے کیا کیا کچھ نہیں کیا. پہلے آپ نے 9 مئی کیا جو فالس فلیگ آپریشن تھا، تاکہ آپ اس بہانے پی ٹی آئی کو مکمل طور پر کرش کر دیں. جب الیکشن ہوئے، پی ٹی آئی نے الیکشن سویپ کیا، اگلے دن آپ نے یہی الیکشن پی ٹی آئی کا چوری کر کے آپ نے دوسرے سزا شدہ لوگوں کو وہ الیکشن دے دیا. آپ نے ججز کو کنٹرول کرنا چاہا، اس کے لیے آپ 26ویں آئینی ترمیم لے کر آئے. اس ترمیم سے آپ نے ججز کو ایک سرکاری ادارہ بنا دیا، ان کو کنٹرول میں لے آئے. نمبر 3، ایک اور بات تھی کہ آپ نے میڈیا کو مکمل طور پہ کنٹرول کر دیا، اور بڑے سال لگے تھے کہ ہمارے میڈیا کچھ حد تک آزاد ہوا تھا. بڑے سالوں بعد جمہوریت ترقی کر رہی تھی، بڑے سال لگے کہ عدلیہ بھی اپنے آپ کو بہتر کر رہی تھی. آپ نے ان تینوں چیزوں کو، یعنی رول آف لا، جمہوریت، انسانوں کے ساتھ رویہ، ظلم کی جو داستانیں جو کھلی ہوئی ہیں،